अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, 800 साल के करीब हो गए बैतुल मुकद्दस को सलाहुद्दीन अय्यूबी ने वापस लाए थे। लेकिन पिछले 100 सालों से पूरी दुनिया के यहूदी के अंदर एक ये फिक्र पैदा हुई है कि हमारी एक रियासत होना चाहिए, हमारा एक मुल्क होना चाहिए। ये मारे मारे पूरी दुनिया में फिर रहे थे। हिटलर ने इनको मारा तो अमेरिका में चले गए, अमेरिका ने इनको मारा तो वो बरतानिया में चले गए, बरतानिया से फ्रांस में गए। जगह जगह ये थोड़े थोड़े आबाद होते रहे और उसके बाद फिर इनके अंदर एक तहरीक पैदा हुई। 18वीं सदी ईस्वी में हमारी अपनी एक रियासत होनी चाहिए, तो इनको अपना रियासत, इनको अपना मुल्क चाहिए। तो इन्हें वो मुल्क चाहिए था, वही मुकद्दस जमीन जो तुम्हारे बाप दादों की है, क्योंकि यहूदी याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में अपने आप को कहते हैं। तो उस सरजमीन पर जाने के लिए कोशिशें करते रहते हैं। लेकिन फिलिस्तीन उस जमाने में खिलाफत उस्मानिया का एक हिस्सा थी, जो तुर्की के बादशाह थे। तुर्की के अंदर में फिलिस्तीन आता था, तो वहाँ पर इनकी मजाल नहीं थी। लेकिन हुआ ये कि 1914 से 1918 के बीच एक फर्स्ट वर्ल्ड वार हुई, दुनिया की सबसे बड़ी जंग, पहली जंगे अजीम, जिसमें तुर्कों ने जर्मनी का साथ दिया और हार गए बरतानिया यानी इंग्लैंड के मुकाबिल में। तो हारने की वजह से हुआ ये कि तुर्की की सारी खिलाफत खत्म हो गई, खिलाफत उस्मानिया की टुकड़े टुकड़े हो गए। 50 मुल्कों पर उनकी अकेली हुकूमत थी, सब टुकड़े हो गए। तुर्की को सबने खत्म कर दिया। 1920 में खिलाफत खत्म कर दिए और फिर बरतानिया इंग्लैंड के कब्जे में फिलिस्तीन भी आया। वो ये जमाना था जब हमारा इंडिया भी इंग्लैंड के अंडर में था, हमारा भारत भी अंग्रेजों के यानी इंग्लैंड के कब्जे में था। तो बरतानिया यानी अंग्रेज हर मुल्कों को फतह करके अपने कब्जे में लेते जा रहे थे। अंग्रेजों की आदत थी, तो फिलिस्तीन भी उनके अंडर में था। तो अब उन लोगों ने यहूदियों के लिए एक आम ऐलान किया, डिक्लेरेशन ऑफ बाल्फोर। कहा जाता है कि एक बाल्फोर ऐलानिया, जिसमें ऐलान किया गया कि दुनिया भर के जितने भी यहूदी है वो हिजरत करके यहाँ आए, उन्हें यहाँ पर घर दिया जाएगा। 1921 में फिर फिलिस्तीन में एक छोटी सी बस्ती में इनको बसाया गया। 4000 लोग पहले आए, फिर ये हिजरत का सिलसिला चलता रहा यहाँ तक कि 1947 में इनकी आबादी 36 लाख हो गई, 30-35 लाख से बढ़कर आगे बढ़ गए। और उसके बाद 1948 में इन यहूदियों ने यूनाइटेड नेशंस की वजह से ये ऐलान कर दिया, पूरी दुनिया में अब ये फलस्तीन नहीं है, इसका आधा हिस्सा इजराइल है, ये हमारा मुल्क है। बात असल ये थी कि यूनाइटेड नेशंस में ये बिल पास हुआ था, यहूदियों को भी रहने दिया जाए, मुसलमानों को भी इस फलस्तीन के 2 टुकड़े किए जाएंगे, एक मुसलमान फलस्तीन बनाएंगे और एक यहूदी अपना इजराइल बनाएंगे। आज भी ये यूनाइटेड नेशंस का बिल आज भी मौजूद है। यूनाइटेड नेशन से ये बिल पास हुआ, यहूदी तो मान गए, लेकिन पूरे अरब के मुसलमान इनके खिलाफ थे कि अरबों के बीचों बीच एक यहूदी रियासत कैसे कायम हो सकती है। ये हमारा मुकद्दस मामला है, मुकद्दस सरजमीन से हमारा ताल्लुक है। एहतजाज करते रहे, लेकिन इन यहूदियों ने माल के जरिए अरब मुल्कों के जो बादशाह थे इन तक अपना तसल्लुत जमा लिया और उनको ऐसा न्यूट्रल कर दिया कि अब वो फिलिस्तीन के बारे में बात ना करे। हुआ ये, इजराइल तो बन गया, लेकिन आज तक फलस्तीन नहीं बना। फिलिस्तीन का वजूद दुनिया नहीं दिखाती, गूगल मैप चेक करो तो नहीं बताता, फिलिस्तीन कोई जगह ही नहीं है। मेरे अजीज दोस्तों, हर 10-10 साल बाद इस जमीन को हड़पते वर्ज मुकद्दस, जिसको फिलिस्तीन कहा जाता है, 90% यहूदियों के कब्जे में आ गया। यूनाइटेड नेशन से भी ये बिल पास हुआ था कि आधा आधा कर लिया जाए, इसराइल एक रियासत, फिलिस्तीन एक रियासत। लेकिन बैतुल मुकद्दस, मस्जिद अक्सा, वो दोनों के अंडर में नहीं रहेगी, यानी वो ना इजराइलों के पास रहेगी ना फिलिस्तीनों के पास रहेगी। ये यूएन में मेंशन है कि खुद मुख्तार रहे, क्योंकि यहाँ यहूदियों का भी ताल्लुक है, ईसाइयों का भी है, मुसलमानों का भी है। सबको यहाँ आने की इजाजत, जाने की इजाजत रहेगी, किसी की अंडर में नहीं रहेगा। ये बिल यूनाइटेड नेशन में पास हुआ था। लेकिन आज हालात ये है कि इस बैतुल मुकद्दस के दीवारों पर, दरवाजों पर ये इजरायली सैनिक आज भी खड़े हुए हैं। ये जिसे अंदर जाने दे वो जाएगा। यूएन की रिपोर्ट भी मौजूद है कि फिलिस्तीन के कितने मारे गए। इन दोनों के जंग में अगर मान लेते हैं 24 लोग मारे जाते हैं, तो 20 फिलिस्तीनी होते हैं, 4
اسرائیلی ہوتے ہیں۔ یہ دنیا دوہرا کھیل کھیل رہی ہے، اس کو کون بتائے گا؟ جہاں جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے مومنین آج بھی جاتے ہیں، ان پر لاٹھیاں برسا دی جاتی ہے، لیکن ان فلسطینی مسلمانوں کو ہزاروں سلام جو تلواروں کے سائے میں بھی میرے مولا کی عبادت خوشی و خضوع سے کرتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، یہ بھی حدیث کے ذریعے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری امت کا ایک حصہ قیامت تک باطل سے لڑتا رہے گا، قیامت تک باطل سے لڑتا رہے گا، اور ان کی مخالفت کرنے والوں کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوگا، اور دنیا میں کوئی بلا بھی پھیلے تو اس جماعت کو کچھ بھی اثر نہیں ہوگا۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کی امت کا وہ حصہ کون ہے؟ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بیت المقدس کے آس پاس رہنے والے مومنین کی جماعت ہے۔ ان کی فضیلت ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، قیامت تک وہ لڑتے رہیں گے، قیامت تک، اور ان کے خلاف رہنے والوں کا ان پر کچھ بھی اثر نہیں ہوگا۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں، اور بڑی بڑی عمارتیں بم سے گرا دے یا دوسرے دن ان کے آس پاس ان کی گاڑیاں بھی چل رہی ہے، دکانیں بھی چل رہی ہے، بازار بھی چل رہا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ نہ موت کا فلسطینیوں کے اندر خوف ہے، نہ ظالموں کا ڈر ہے۔ ہاں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کا دل کشادہ کرے تو بڑے بڑے پہاڑوں سے بھی انہیں ڈر نہیں لگتا۔ اور ایک حدیث سماعت فرمائیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پورے روئے زمین کا سردار جو حصہ ہے وہ بیت المقدس کا حصہ ہے۔ سردار حصہ اور گنبدوں میں اگر سردار گنبد ہے تو بیت المقدس کا گنبد ہے۔ میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم دیکھنا کہ آخری زمانے میں سب لوگ اس زمین کی طرف ہجرت کر جائیں گے۔ جب ایسی ہجرت کا وقت آ جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تم لازم پکڑ لینا، اس جماعت کے ساتھ چلے جانا، کیونکہ خیر پوری دنیا میں وہی ہوگا اور کہیں نہیں ہوگا۔ پیارے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، یہ بیت المقدس تو اسرائیلیوں کے قبضے میں ہے، اور وہ ظلم ہمیشہ تو نہیں رہنے والا، ان کا قبضہ، ان کی حکومت ہمیشہ نہیں رہنے والی، کیونکہ ہمارے آقا پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خراسان سے ایک جماعت آئے گی۔ خراسان یعنی افغانستان اور ایران کا کچھ حصہ ہے، جن کو پرانے زمانے میں خراسان کہا جاتا تھا۔ خراسان سے کالے جھنڈے لے کر ایک جماعت نکلے گی، اور وہ اتنی تیزی سے بڑھتی ہوئی بیت المقدس کی طرف آئے گی، کیونکہ دنیا کی کوئی بھی حکمرانی، کوئی بھی طاقت ان کا راستہ نہیں روک سکے گی، اور وہ جھنڈے سیدھے لے کر بیت المقدس پر گاڑ دے گی۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم دیکھنا کہ یہ یروشلم یعنی بیت المقدس راجدھانی بن جائے تو پھر دیکھنا بڑے بڑے زلزلے آئیں گے، دنیا میں اور بہت سارے بلائے پھیل جائیں گے۔ دوستو، یہ تھی معلومات اور یہ تھی حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ تو اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہے، یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کرے اور اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کرے۔ دوستو، ہم ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔